बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपको मरियम जूनियर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक भी कर दें और जो वीडियोस को वो शेयर भी कर दें। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आप सबको पता है कि जो एसएचओ हसन इमरान के खिलाफ जो हमारा केस है वो लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में लगा हुआ है, ज़ेरे समाअत है। आपने मेरी लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में जो मेरे कुछ दिनों पहले जो मेरा व्लॉग देखा कि जो हमारी लेफ़्ट ओवर जो केस हो गया था, तो हमारा जो केस है वो जो लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में जनाब मिस्टर जस्टिस फ़रूक हैदर साहब की अदालत मोरखा 21 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात सन 2024 शौकत अली बंदेशा बनाम इंस्पेक्टर जनरल पंजाब पुलिस पिटीशन नंबर 36-36-5/24 की समाअत मुकर्रर है। मेरी लाहौर हाई कोर्ट लाहौर के तमाम मीडिया नुमाइंदगान से अपील है कि हमारी जो पिटीशन की समाअत कवरेज के लिए जो हमारे साथ पुलिस गर्दी हुई है, उस जुल्म के खिलाफ जो हमारी मीडिया कवरेज है और जो मैंने अपनी जो आवाज़ मैंने सीएम पंजाब तक और आईजी पंजाब तक ऐवान इक़्तिदार तक पहुंचानी है। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप उस दिन मेरी मीडिया कवरेज करें, मेरा इंटरव्यू करें, जो हमारे साथ जुल्म और ज़्यादती हो रही है आप और जो मेरी आवाज़ है वो ऐवान इक़्तिदार तक पहुँचाएँ। तो जैसा कि आप सबको पता है कि एसएचओ हसन इमरान के खिलाफ जो एक इंक्वायरी आ चुकी है कि इसने जो गलत किया है हमारे साथ, इसने झूठा जो कह दिया कि वकूआ होना पाया गया, जो वकूआ हुआ ही नहीं था, तो इसने अपने से बना लिया कि वकूआ ये हुआ है। तो इस मुकदमे इस अपने आप को मेरे दादा अबू ने अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए सन 2018 से लेकर इस टाइम जो सन 2024 चल रहा है, 6 साल अपने आप को ये साबित करने के लिए लगाया है कि हम सच्चे थे, ये हुआ नहीं हुआ। तो आपने मेरी व्लॉग्स देखे, वीडियोज़ देखी, प्रेस क्लब के बाहर मेरी देखी कि हमने जो आईजी पंजाब के ऑफिस में इस एसएचओ के खिलाफ कई दरख्वास्तें दी, हमने कई सीएम पोर्टल पर भी कई एप्लीकेशंस भेजी कि जो हमारा मुकदमा है, जो एक एसएचओ के खिलाफ जो पैरवी की जाए इसके मुकदमे की, इसे थोड़ी सज़ा दी जाए, इसके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए। लेकिन आईजी पंजाब के दफ्तर में भी हम जा के थक गए। 3 से 4 माह हम पहले वो एप्लीकेशन देते रहे हैं, कोई हमें उधर से बुलाया नहीं गया। तो फिर जब हमने रिट पिटीशन दायर करवाई हाई कोर्ट में, उसके बाद हमारी केसेस लगे। आपको जैसा आप सबके इल्म में है कि हाई कोर्ट में बहुत सारे जजेस हैं, बहुत हज़ारों के हिसाब से केस आते हैं, कई केस सुने जाते हैं, कई अर्जेंट लिस्ट में होते हैं, कई रेगुलर में होते हैं। बहुत सारे केस होते हैं, ऐसे लेफ्ट ओवर हो जाते हैं और जो अर्जेंट केस होते हैं, हज़ारों केस होते हैं, हर रोज़ हज़ारों केस होते हैं। तो ये आपके एक लक की बात होती है कि आपका केस जो अगर रेगुलर लिस्ट में है, तो अगर वो आपकी समाअत हो जाए। तो उस टाइम भी जो हमारा केस था वो लेफ्ट ओवर हो गया। फिर जो हमारी अब जुमेरात को 31 अक्टूबर को हमारी लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में पेशी है। हम लाहौर हाई कोर्ट में और मेरा दादा अबू अपने जो वकील के साथ हम लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में जाएँगे और जो उधर जो आगे केस की हमारी जैसा आगे प्लीड करेंगे केस, मैं आपको वो भी सारा बताऊँगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप सबको पता है कि मैं इस एसएचओ के खिलाफ हसन इमरान के खिलाफ हम 5 से 6 दिन प्रेस क्लब के बाहर भी हमने एहतजाज किया है। फिर उसके बाद हम सीएम पंजाब के ऑफ़िस के बाहर भी हम गए हैं। फिर आईजी पंजाब के ऑफ़िस में भी हम जाते रहे हैं। हमारी किसी ने नहीं सुनी। हमने प्रेस क्लब लाहौर के बाहर 6 से 7 दिन अपने दिन गुज़ारे हैं। मैंने अपने टिकटॉक पर जो मैंने अपनी अभी नई आईडी बनाई है, मैंने उस पर भी अपलोड वो की हैं अपनी वीडियोज़ कि लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में जो लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में हमारी जो एसएचओ के खिलाफ जो एक पिटीशन दायर है, इसके खिलाफ कोई एक्शन हो, उसके इसके लिए जो हमने प्रेस क्लब के बाहर अपना प्रोटेस्ट किया, एहतजाज किया। कई लोगों ने हमारा इंटरव्यू भी लिया, बहुत लोगों ने मैं इंटरव्यू भी किए, लेकिन जो हमारी आवाज़ है वो मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा तक नहीं पहुँच सकी। तो अब भी हम इंशाल्लाह हम जाएँगे 31 अक्टूबर वाले दिन, अपनी जो हमारी जो तारीख़ है हम उन्हें भी उसे भी देखेंगे। फिर उसके बाद मीडिया नुमाइंदगान उधर लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में होते हैं, हम उधर भी अपनी मीडिया कवरेज करवाएँगे। फिर उसके बाद हम प्रेस क्लब लाहौर के बाहर भी जाएँगे, हम प्रोटेस्ट करेंगे।
کہ جو آگے ہماری اس تاریخ میں کیا ہوتا ہے، اس پیشی میں کیا ہوتا ہے، جب ہم لاہور ہائی کورٹ لاہور میں جاتے ہیں تو ہم ادھر اپنا جو پروٹیسٹ ہے وہ ریکارڈ کروائیں گے، ہم احتجاج کریں گے۔ ہم پہلے بھی ادھر لاہور ہائی کورٹ لاہور میں جب ایس ایچ او کے خلاف جب ہم نے پٹیشن دائر کروائی تھی، اس کے خلاف جب ہم نے کس کے خلاف کوئی ایکشن ہو، ہم نے پریس کلب لاہور کے باہر 6 سے 7 دن ہم نے پروٹیسٹ کیا، ہم نے احتجاج کیا کہ ایس ایچ او کے خلاف کوئی ایکشن ہو، کوئی اسے سزا ملنی چاہیے۔ تو 6 سے 7 دن ہم نے اپنے ادھر لاہور پریس کلب لاہور کے باہر لگائے، لیکن ہماری جو آواز ہے وہ کسی نے نہیں سنی۔ ہمیں 6-7 دن ہم ویسے ادھر سے ذلیل ہو کر ہم آ گئے۔ ہم سی ایم پنجاب کے آفس میں بھی گئے، پھر ادھر بھی اپنی اپلیکیشن جمع کروائی۔ آپ حساب لگا لیں کہ جب بھی ہم لاہور جاتے ہیں، ہم لازمی سی ایم پنجاب کے آفس کے باہر جاتے ہیں، ہم لاہور پریس کلب لاہور کے باہر جاتے ہیں، لیکن ہماری کوئی آواز نہیں سنتا، کوئی ہماری داد رسی نہیں ہو رہی، کیونکہ اب ہمارا جو تعلق ہے پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے۔ اب پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، اب جو پاکستان مسلم لیگ نون اقتدار میں ہے۔ جو میں نے میاں محمد شہباز شریف کے سامنے جو سپیچ کی تھی، مجھے چھوٹی مریم کا جو انہوں نے لقب دیا تھا کہ آپ میری چھوٹی مریم ہیں، تو اب وہ جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، وہ وزیر اعظم ہے پاکستان کے۔ تو ہم نے اپنا جو پروٹیسٹ کیا ہے، میں اپنی سوشل میڈیا کے ذریعے میں نے سی ایم پنجاب پورٹل پہ بھی جو اپنی جو درخواستیں وہ اپلوڈ کی ہیں، لیکن ہمیں کسی نے نہیں اپنے پاس بلایا۔ سی ایم پنجاب جب پاکستان مسلم لیگ نون پر برا وقت تھا، ہم نے ان کا ساتھ تب نہیں چھوڑا۔ ہم محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ ہر جگہ گئے ہیں، جاتے رہے ہیں۔ جب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ورکرز کنونشن کی ہیں، جلسے کیے ہیں، میں اور میرا دادا ابو ہر جگہ جاتے رہے ہیں۔ تو اب پہلے وہ چیف آرگنائزر تھی، اب وہ چیف منسٹر ہیں، سی ایم پنجاب ہیں۔ تب ان کو چاہیے کہ ایز اے کارکن، ایز اے سٹیزن، جو ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کہ جو ہم ننکانہ صاحب میں ہمارے ساتھ اس قدر ظلم ہو رہا ہے، 6 سال سے ہمارے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ آپ ادھر یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے گھر کی 4 مرلہ جگہ ہے وہ فروخت ہو گئی ہے، پھر اس کے بعد جو ہماری 2 گاڑیاں ہیں وہ بھی فروخت ہو گئی ہیں۔ تو 6 سال سے ہمارا جو گھر برباد ہو گیا ہے، ہم ذلیل ہو گئے، ہماری کسی نے جو داد رسی نہیں کی، نہ ہمیں کسی نے سنا ہے۔ تو میرا ایک یوٹیوب چینل بنانے کا میرا ایک مقصد یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا کے ذریعے میں اپنی آواز ہے وہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ تک پہنچا سکوں، پرائم منسٹر آف پاکستان تک پہنچا سکوں کہ ہاں، ہم آپ کے کارکن ہیں، ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے ورک کیا ہے، ہمیں ان کا جو ہم نے محنت کی ہے ہمیں اس کا صلہ ملنا چاہیے، کہ ہم نے نہ دن دیکھا، نہ رات، نہ دھوپ، نہ چھاؤں، ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے دن رات ایک کی ہے۔ تو اب جب پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، وہ اقتدار میں ہے، تو انہیں چاہیے کہ جو ان کے کارکنوں کے ساتھ، جو ان کے کارکنوں نے ان کے ساتھ ہمیشہ ہر جگہ گئے ہیں، تو ان کے ساتھ اس قدر ضلع ننکانہ صاحب میں، سانگہ ہل میں ظلم ہو رہا ہے کہ پہلے ایک ایس ایچ او حسن عمران نے میرے دادا کو ڈکیٹی کے مقدمات میں پھنسا دیا۔ اب جو ایس ایچ او تھانہ سٹی سانگ ہل آصف اولکھ نے، اس نے میرے چاچو کو جھوٹے پولیس مقابلے میں جو پھنسا دیا ہے، اس کے خلاف بھی 4 سے 5 ماہ ہو گئے ہیں، کوئی ایکشن نہیں ہو رہا۔ انکوائریز ہم نے چینج بھی کروائی ہیں، لیکن ابھی تک اس کے خلاف بھی کوئی ایکشن نہیں ہو رہا کہ اس انکوائری کے آگے کیا ہوا ہے، کیا کسی نے اس کے اندر اپنا بیان ریکارڈ کروایا، کچھ نہیں ابھی ہو رہا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، میرے آج کے ویلوگ کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے ہمارے لیے جمعرات کے لیے 31 اکتوبر کے لیے جو دن ہے وہ ہمارے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے جو ہمارا کیس ہے اس میں کامیاب کرے، یہ جو ہماری جو ظلم کے خلاف جدوجہد ہے اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے، اور مجھے جو ظلم کے خلاف آواز اٹھانے میں اللہ تعالیٰ میری مدد کرے۔ آپ نے جو میری ویڈیوز کو لازمی زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے جو میری آواز ہے وہ سی ایم پنجاب تک پہنچ سکے، ایوان اقتدار تک پہنچ سکے۔ آپ نے میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، میرے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، میرے جو یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے، میرے جو ظلم کے خلاف میں نے اپنے یوٹیوب چینل کا آغاز کیا ہے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ظلم کے خلاف میری جدوجہد کا حصہ بننا ہے۔ شکریہ۔